Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is Mr. Crazy and today I am going to teach you I am trying. मैं कोशिश कर रहा हूँ. I am trying. This is a structure. ये एक structure है. I am plus I am trying plus to plus verb first form plus subject. So आपने सिर्फ क्या याद रखना है? You have to remember I am trying to. I am trying to just. And after that you have to put verb first form. Okay. So इसमें क्या होता है कि आप कोई भी चीज़ कोशिश कर रहे हैं वो सामने वाले को बता रहे हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल मैं कोशिश कर रहा हूँ फ़ोन करने की उसे, तो आई एम ट्राइंग टू कॉल हिम, मैं उसको फ़ोन करने की कोशिश कर रहा हूँ. इस तरह के जुमले इसमें सारे आएंगे. अच्छा, कुछ लोग बोलते सर आई एम की जगह हम यू आर लगा सकते हैं. ऑब्वियसली आप लगा सकते हैं यू आर ट्राइंग, वी आर ट्राइंग, दे आर ट्राइंग, बट राइट नाउ वी आर लर्निंग बेसिक. बिल्कुल बेसिक जो होती है ना अपने बारे में आप सबको बता सको, इतनी तो इंग्लिश आपको आनी चाहिए. तो लेट्स सी द क्रेज़िएस्ट वे, पागलों वाला तरीका पागल के साथ. सो लेट अस स्टार्ट. सबसे पहला जुमला देखें ज़रा, तवज्जो स्क्रीन पे, सामने देखें, मेरी तरफ नहीं देख सकते आप क्योंकि सामने स्क्रीन है. ओके, सो आई एम ट्राइंग टू गेट अ जॉब. अच्छा, एक बात बता दूं, गेट जो है इज़ अ वर्ब, ट्राइंग इज़ आल्सो वर्ब, ट्राई इज़ आल्सो वर्ब. लेकिन यहाँ गेट के हवाले से एक बात बता दूं कि गेट का मतलब पहुँचना भी होता है, गेट का मतलब हासिल करना भी होता है, गेट का मतलब गेट के बहुत सारे मीनिंग हैं. तो अगर आपको कोई और मीनिंग मिल जाए तो परेशान मत होइएगा. सो आई एम ट्राइंग टू गेट अ जॉब, मुझे मैं नौकरी हासिल करने की कोशिश कर रहा हूँ. सो यहाँ की उर्दू पे ना जाएं, वो क्या लिखी हुई है. आई एम ट्राइंग टू गेट अ जॉब, मैं नौकरी हासिल करने की कोशिश कर रहा हूँ. आई एम ट्राइंग टू कॉल माई फैमिली, आई एम ट्राइंग टू कॉल माई फैमिली. देखें, आई एम ट्राइंग हर जगह आ रहा है, टू भी आ रहा है, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रही है यानी कॉल. कॉल मतलब फ़ोन करना. सो कॉल माई फैमिली, मैं अपने घर वालों को फ़ोन करने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं अपने घर वालों को फ़ोन करने की कोशिश कर रहा हूँ. आई एम ट्राइंग टू कॉल माई फैमिली, आई एम ट्राइंग टू कॉल माई फैमिली. ओह, जस्ट किडिंग. ओके, सो मैं अपने घर वालों को या अपने फैमिली वालों को कॉल करने की कोशिश कर रहा हूँ. आई एम ट्राइंग टू इंजॉय माई डिनर, आई एम ट्राइंग टू इंजॉय माई डिनर. आप जो वर्ब आपको याद है वो टू के बाद लगा दें, वो आप कोशिश कर रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल, इन्जॉय का मतलब होता है मज़े करना, लुत्फ़अंदोज़ होना. सो आई एम ट्राइंग टू इंजॉय माई डिनर, डिनर कहते हैं रात के खाने को, मैं अपने रात के खाने से लुत्फ़अंदोज़ होने की कोशिश कर रहा हूँ. बहुत सख्त उर्दू बोल दी, अब आसान लफ्ज़. मैं कोशिश कर रहा हूँ रात का खाना मज़े से खाने की, मैं कोशिश कर रहा हूँ रात का खाना मज़े से खाने की. तो ये भी हो सकता है. I am trying to educate myself, I am trying to educate myself, मैं अपने आप को तालीम याफ्ता बनाने की कोशिश कर रहा हूँ. अगर आप इसको यू में बनाएंगे, यू आर ट्राइंग टू एजुकेट योर सेल्फ, वहाँ योर सेल्फ आ जाएगा, यानी तुम अपने आप को तालीम याफ्ता बनाने की कोशिश कर रहे हो. लेकिन हम यहाँ अपने बारे में बात कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट आवर सेल्फ. सो आई एम ट्राइंग टू एजुकेट माई सेल्फ, मैं अपने आप को तालीम याफ्ता बनाने की कोशिश कर रहा हूँ. आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन माई सेल्फ. अच्छा, एक्सप्लेन माई सेल्फ, अपने आप को वजाहत, अपने बारे में समझाने की कोशिश. फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं अपने आप को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ. आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन माई सेल्फ, मैं अपने आप को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ. आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन माई सेल्फ. एक्सप्लेन का मतलब होता है वजाहत करना. माई सेल्फ, ख़ुद को वजाहत करने की कोशिश कर रहा हूँ, ख़ुद को बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि मैं पागल हूँ. ओके, जैसे आप हैं इंसान, मैं भी इंसान हूँ, इसमें कौन सी बड़ी बात है. सो सामने देखें, आई एम ट्राइंग टू ईट. ईट क्या होता है? खाना. कुछ भी खा लो पर ईट लगाना, सही है. आई एम ट्राइंग टू ईट, मैं खाना खाने की कोशिश कर रहा हूँ. ईट का मतलब खाना खाना, कुछ भी खाना, कुछ भी खाना पर खाना, समझ रहे हैं ना, खाना खाना खाना.
ईट का मतलब होता है आई एम ट्राइंग टू ईट, मैं खाने की कोशिश कर रहा हूँ, आई एम ट्राइंग टू, मैं खाना खाने की कोशिश कर रहा हूँ, आई एम ट्राइंग टू ईट फूड या मील, सो इट इज़ अप टू यू, ओके। आई एम ट्राइंग टू ब्रेक योर हार्ट, कुछ लोग इसको हर्ट, कुछ लोग हार्ट, बट एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन मैंने चेक की तो हार्ट, ओके, heart, okay, just like this, not actual pronunciation, because ये मेरी अपनी है, कोशिश करता रहता हूँ। I am trying to break your heart, मैं तुम्हारे दिल को तोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ। ये एक गाना भी था, पता नहीं कहाँ था, मैंने देखा था। I am trying to catch up, एक बात याद रखेगा, फ्रेजल वर्ब जो होते हैं जिनके आगे मतलब एक साथ दो लफ्ज़ों का जो जोड़ होता है, यानी दो लफ्ज़ एक साथ मिलकर कोई मायने दे रहे हों, तो उसको केयरफुली इस्तेमाल किया करें, क्योंकि उसके मीनिंग जो नज़र आ रहे होते हैं वो नहीं होते। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर इसका देखा जाए, आई एम ट्राइंग टू कैच अप, कैच का मतलब होता है पकड़ना, अप का मतलब उसको पकड़ना, सही है, लेकिन यहाँ पे कैचअप का मतलब पकड़ना नहीं होता, किसी के बराबर पहुँचने को कैचअप कहा जाता है। आई एम ट्राइंग टू कैच अप, मैं बराबर पहुंचने की कोशिश कर रहा हूं, ये बात याद रखिएगा। हर लफ्ज़ जो दिखता है वो जो दिखता है वो ज़रूरी नहीं कि वही मीनिंग हो उसके। आई एम ट्राइंग टू कैच अप, मैं बराबर पहुंचने की कोशिश कर रहा हूं, किसी भी चीज़ के बराबर पहुंचना। आई एम ट्राइंग टू लाइक जूसेस, यानी आई एम ट्राइंग टू बी लाइक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, मैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरह बनने की कोशिश कर रहा हूँ। आई एम ट्राइंग टू बी लाइक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह बनने की कोशिश कर रहा हूँ। हम कोशिश कर सकते हैं, उन जैसा बन नहीं सकते, लेकिन दुआ तो कर सकते हैं, उनकी तरह मेहनत तो कर सकते हैं, कोशिश तो कर सकते हैं कि हम उन जैसे बन जाएं। तो किसी की तरह बनने के लिए आप आई एम ट्राइंग टू बी लाइक इस तरह बोलें, आई एम ट्राइंग टू बी लाइक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह बनने की कोशिश कर रहा हूँ। आई एम ट्राइंग टू बी लाइक जीसस क्राइस्ट, मैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरह बनने की कोशिश कर रहा हूँ। मुझे अक्सर ना अंग्रेज़ी में नाम भी तलफ़ुज़ गलत ना हो जाए, इसलिए मैं रिलीजियस चीज़ें बड़ी कम लाता हूँ अपने टॉपिक में। आई एम ट्राइंग टू वर्शिप, वर्शिप कहते हैं इबादत करना, मैं इबादत करने की कोशिश कर रहा हूँ। आई एम ट्राइंग टू वर्शिप, मैं इबादत करने की कोशिश कर रहा हूँ। डोंट डिस्टर्ब मी, आई एम ट्राइंग टू वर्शिप, मैं इबादत करने की कोशिश कर रहा हूँ। आई एम ट्राइंग टू पुल योर लैग, मैं तुम्हारी टांग खींचने की कोशिश कर रहा हूँ। पुल, वहाँ पे पुलिंग नहीं आएगा, पुल आएगा सर, ओके। पुलिंग योर लैग मीन्स कि तो किसी की टांग खींचना, किसी के इस तरह का कोई मुहावरा है, मैं भूल गया हूँ, ऐसी बेइज्जती हो जाएगी। आई एम ट्राइंग टू क्वाइट स्मोकिंग, आई एम ट्राइंग टू क्वाइट स्मोकिंग, देखें यहाँ पे क्वाइट पहले आ रहा है, फिर स्मोकिंग आ रहा है, तो याद रखिएगा स्मोकिंग इज़ अ नाउन, ओके, स्मोकिंग इज़ अ नाउन हियर, और वर्ब क्वाइट यानी छोड़ना, सो यहाँ पे स्मोकिंग मीन्स सिगरेट, ओके। सो आई एम ट्राइंग टू क्वाइट स्मोकिंग, मैं सिगरेट नोशी छोड़ रहा हूँ, या मैं तंबाकू नोशी छोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं सिगरेट छोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ या मैं तंबाकू नोशी छोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ। आई एम ट्राइंग टू क्वाइट स्मोकिंग, ओके, मैं सिगरेट नोशी छोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ। आई एम ट्राइंग टू टाइप विदाउट लुकिंग एट द कीबोर्ड, बहुत आसान और बहुत प्यारा जुमला है। आई एम ट्राइंग, मैं कोशिश कर रहा हूँ, टू टाइप यानी लिखने की, विदाउट लुकिंग एट द कीबोर्ड, कीबोर्ड को देखे बगैर मैं लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं कीबोर्ड की तरफ देखे बगैर टाइप करने की कोशिश कर रहा हूँ। आई एम ट्राइंग टू टाइप विदाउट लुकिंग एट द कीबोर्ड, ओके। मैं सोचने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहा, या कुछ समझ नहीं आता, या कुछ समझ नहीं होता, जस्ट लाइक दिस। आई एम ट्राइंग टू थिंक, मैं सोचने की कोशिश कर रहा हूँ, बट नथिंग हैपन्स,
لیکن کچھ ہوتا ہی نہیں. سوچ سوچ کے دماغ خراب ہوتا ہے لیکن کچھ اثر نہیں ہوتا, کوئی زندگی میں تبدیلی نہیں آتی. آئی ایم ٹرائنگ ٹو تھنک, میں سوچنے کی کوشش کر رہا ہوں, بٹ نتھنگ ہیپن, لیکن کچھ نہیں ہو رہا. یہاں دیکھیں, یہاں بھی اس سے پہلے بھی جملہ ٹو کے بعد کوئی بھی ایسا ورب نہیں آیا جس میں میں نے آئی این جی لگایا ہو. یاد رکھیے گا, ٹو کے بعد ہمیشہ ورب لگے گا, اور ورب وہ ہونا چاہیے جس میں آئی این جی نہ لگا ہو. یاد رکھیے گا, فرسٹ فارم ہونی چاہیے. I am trying to understand you. I am trying to understand you. Understand is a verb. Understand ایک verb ہے, اور اس میں ہم نے to کے فوراً بعد لگایا. میں آپ کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں. I am trying to understand you. I am trying to understand you. میں آپ کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں. I am trying to improve myself. I am trying to improve myself. میں اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہا ہوں. I am trying to improve myself. میں اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہا ہوں. I am trying to improve my English. دیکھیں, امپروو, جس چیز کو بہتر بنانا چاہتے ہیں اس کا نام لکھ دیں امپروو کے بعد. جیسے فار ایگزامپل, میں اپنی اردو امپروو کرنا چاہتا ہوں. اگر یہ تو انگلش لکھا نا, آئی ایم ٹرائنگ ٹو امپروو مائی انگلش, میں اپنے انگریزی کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہا ہوں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو امپروو مائی انگلش. اگر میں یہاں انگلش کی جگہ اردو لگا دوں تو میں اپنی اردو بہتر بنانے کی کوشش کر رہا ہوں. فرینچ لگا دوں, کوئی بھی زبان لگا دوں. So I am trying to improve my English. I am trying to improve my language. I am trying to improve my Urdu. So just like this, کہ میں اپنی اردو بہتر بنانا چاہتا ہوں, میں اپنی زبان بہتر بنانا چاہتا ہوں. تو کچھ بھی کر سکتے ہیں آپ, بس کوشش کرنے کی دیر ہے. You have to speak. بس آپ کو بولنے کی ضرورت ہے. You have to speak. Just try to speak, okay? I am trying to pray. I am trying to pray. Pray کے دو معنی, ایک pray ہوتا ہے دعا کرنا, اور ایک پرے ہوتا ہے عبادت کرنا, ایک پرے ہوتا ہے نماز ادا کرنا. اوکے, سو وہ پریئر ہوتا ہے, صحیح ہے. لیکن اگر اس کو دو طریقوں سے بول سکتے ہیں, آئی ایم ٹرائنگ ٹو پرے, میں دعا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو آفر پریئر یا پریئر. آئی ایم ٹرائنگ ٹو پرے, میں نماز ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں یا دعا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو پرنٹ اے پی ڈی ایف فائل. پرنٹ مطلب ہوتا ہے پرنٹ دینا, یعنی کاغذ مشین کو اشارہ دینا کمپیوٹر کے ذریعے کہ وہ پیج نکالے اور چھاپ دے جو آپ نے لکھا ہے. سو اب میں اس کی وضاحت نہیں کر سکتا. آئی ایم ٹرائنگ ٹو پرنٹ اے پی ڈی ایف فائل. میں ایک پی ڈی ایف فائل کو پرنٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو پرنٹ اے پی ڈی ایف فائل. میں ایک پی ڈی ایف فائل کو پرنٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو اوائڈ watching TV. I am trying to avoid watching TV. میں ٹی وی دیکھنے سے احتجاب کی کوشش کر رہا ہوں, یعنی مطلب ٹی وی نہ دیکھنے کی کوشش کر رہا ہوں. یعنی میں نے سوچا کہ میں ٹی وی نہیں دیکھوں گا, تو میں آج کل ٹی وی سے میرا بائیکاٹ ہے. I will not watch a TV. So I'm trying to avoid watching TV. کیونکہ کیبل ہٹ گیا, سب کچھ ہٹ گیا, تو کوئی نہیں دیکھ رہا, تو میں بھی نہیں دیکھ رہا. تو جسٹ کڈنگ, اوکے. سو آئی ایم ٹرائنگ ٹو بی اے سیریس ٹیچر. اوے, چیٹر لکھنا چاہیے تھا, غلطی سے ٹیچر لکھ دیا. اوکے, آئی ایم ٹرائنگ, میں کوشش کر رہا ہوں, ٹو بی اے سیریس ٹیچر. ایک بہت ہی سنجیدہ, بہت ہی سیریس, جس کا منہ ایسا ہو کہ بالکل سیریس ہو جائے, جسٹ لائک ایکسپریشن بھی شو نہ ہو, جیسے پتہ نہیں کوئی کسی نے گھر سے بیوی نے یا ماں نے مار کے بھیجا, جا کام پہ جا. ایسے ٹیچر کو کیا بولتے ہیں, سیریس ٹیچر. برا مت مانیے گا, اوکے. اف یو آر اے ٹیچر, ڈونٹ مائنڈ. سو بھائی تھوڑا سا مسکراہٹ اپنے چہرے پر لائیں, کیونکہ مسکراہٹ بہت ضروری ہوتی ہے, چاہے وہ آپ غم میں ہوں یا تکلیف میں ہوں یا درد میں ہوں. جسٹ ٹو اسمائل, اوکے. Don't be serious, okay? Because if you are serious, so ایسا لگے گا جیسے مجھے بھی ڈر لگتا ہے سیریس لوگوں سے. I hate serious, okay? Because I'm trying to be a serious teacher. میں سنجیدہ
استاد بننے کی کوشش کر رہا ہوں. ایک دفعہ غلطی سے میں نے کوشش کی تھی میں سنجیدہ ہو جاؤں, اتنا سنجیدہ ہو گیا کہ ہنسنے والی بات پہ بھی نہیں ہنس رہا تھا. فار ایگزامپل لوگ پوری کالونی, مطلب جو سارے بیٹھے ہوئے تھے سب ہنس رہے تھے, میں سیریس تھا. لوگ مجھے دیکھ کے بول رہے بھائی تو انسان ہے. میں نے بولا الحمدللہ انسان ہوں, لگ تو نہیں رہا تیری حرکتوں سے. یا تو بولتا اتنا ہے کہ زبان رکتی نہیں ہے, ہنستا اتنا ہے کہ تیری ہنسی نہیں رکتی. اب سیریس ہوا ہے تو جوک پہ بھی نہیں ہنس رہا. یہ جہاں ہنسنے والی بات ہے وہاں تو ہنس لے بھائی. ایسا ریئیکشن نہ کرو جس سے سامنے والا سمجھے کہ واقعی میں تم کریزی ہو. سو دیٹس آئی نیم مائی سیلف کریزی بیکاز میں الٹی سیدھی حرکتیں کرتا رہتا ہوں. سو آئی ایم ٹرائنگ ٹو بی اے سیریس ٹیچر. کوشش کیا کریں سیریس نہ رہا کریں. میں ایک سنجیدہ استاد بننے کی کوشش کر رہا ہوں کیونکہ سنجیدہ رہنے والے لوگ بہت زیادہ سیریس ہو جاتے ہیں. اوکے, آئی ایم ٹرائنگ ٹو سلیپ. میں سونے کی کوشش کر رہا ہوں. دیکھیے سلیپ از اے ورب, آپ کیسے بنا سکتے ہیں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو ڈرائیو اے کار. میں گاڑی چلانے کی کوشش کر رہا ہوں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو واک آن دا گراس. میں پیدل چلنے کی گھاس پر پیدل چلنے کی کوشش کر رہا ہوں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو کال مائی فرینڈ. میں اپنے دوست کو فون کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو ٹیچ یو. میں آپ کو پڑھانے کی کوشش کر رہا ہوں لیکن آپ سے پڑھا نہیں جا رہا, آپ کو سمجھ نہیں آ رہا. اوکے, آئی ایم ٹرائنگ ٹو اسٹڈی. اسٹڈی کا مطلب کیا ہوتا ہے, پڑھنا. میں پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں. یا میں پڑھنا اور مطالعہ کرنا. مطالعہ کہتے ہیں مطلب ریڈ کرنا. اف یو وانٹ ٹو ریڈ سم تھنگ یو کین سے میں مطالعہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. سو ریڈ بھی ہوتا ہے, اسٹڈی بھی ہوتا ہے, مطالعہ. سو آئی ایم ٹرائنگ ٹو اسٹڈی. میں اسٹڈی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, میں مطالعہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, میں پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں. سو واٹ ایور یو وانٹ ٹو سے. اوکے, آئی ایم ٹرائنگ ٹو فائنڈ مائی سیلف. ہوئے آئی ڈونٹ نو ہو ایم آئی. ڈو یو نو ہو ایم آئی. کیا آپ جانتے میں کون ہوں. سو دیٹس دا ریزن آئی ایم ٹرائنگ ٹو فائنڈ مائی سیلف. اف یو ڈونٹ نو می اینڈ آئی ڈونٹ نو مائی سیلف سو آئی ایم ٹرائنگ ٹو فائنڈ مائی سیلف. اگر آپ مجھے نہیں جانتے, میں اپنے آپ کو نہیں جانتا, تو میں کیا کروں گا, میں اپنے آپ کو ڈھونڈنے کی کوشش کروں گا. اکثر جو سیریس لوگ ہوتے ہیں دل جلے, ان سے پوچھا جائے کیا کر رہے ہو تو وہ پتہ کیا بولتے ہیں, آئی ایم ٹرائنگ ٹو مائی سیلف. او آئی ایم ٹرائنگ ٹو فائنڈ مائی سیلف. میں اپنے آپ کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہوں بیکاز somebody has broken my heart. کسی نے میرا دل توڑ دیا. میں اپنے آپ کو ڈھونڈ رہا ہوں, کہاں ہوں. where am I, please find myself, please find me. Okay, so just kidding. I'm trying to find myself. میں اپنے آپ کو تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. میں اپنے آپ کو تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. بڑا ہی اسٹوپڈ کویسچن تھا, بڑا ہی اسٹوپڈ جملہ تھا. اوکے, آئی ایم ٹرائنگ ٹو forget you. اکثر لوگ بولتے ہیں اکثر لوگ غصے میں بولتے ہیں میں تمہیں بھولنے کی کوشش کر رہا ہوں. یہ بھی کوئی بتانے والی بات ہے, تم بھولنے کی کوشش کرو, نہیں بتا یار, بھول جا. آئی ایم ٹرائنگ ٹو forget you. میں تمہیں بھولنے کی کوشش کر رہا ہوں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو slap you. میں تمہیں چماڑ مارنے کی کوشش کر رہا ہوں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو angry on you. میں تم پہ غصہ ہونے کی کوشش کر رہا ہوں. کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. I am trying to forget you. میں آپ کو بھولنے کی کوشش کر رہا ہوں. میں تم کو بھولنے کی کوشش کر رہا ہوں. اوہ مجھ سے دور مت جاؤ, میں تمہیں بھولنے کی کوشش کر رہا ہوں. جسٹ کڈنگ. اوکے, ایموشنل مت ہو. سیریس رہنا صحت کے لیے اچھا ہے لیکن ہر وقت نہیں. اوکے, I am trying to forget you. فار ایگزامپل جنازے پہ جاؤ تو سیریس رہنا پلیز. میری جیسے نہیں بن جانا, کیونکہ میرے کو نا فیلنگ ہی نہیں آتی رونے کی, میں خوش ہو رہا ہوتا ہوں. اب یہ بات نہیں پوچھے گا کیوں, کیونکہ انسان کی اصلی جو زندگی ہے وہ موت کے بعد ہے. سو آئی ایم ویٹنگ فار دیٹ لائف. میں اس زندگی کا انتظار کر رہا ہوں بیکاز آل آر ہیئر سیلفش. ہر کوئی یا مطلب ہی ہے, شاید وہاں پہ کوئی مطلب ہی نہ ہو. سو دیٹس آئی ایم ویٹنگ فار مائی ڈیتھ. میں انتظار کر رہا ہوں اپنی موت کا. سو آئی ایم ٹرائنگ ٹو نو. میں جاننا چاہتا ہوں, میں جاننے کی کوشش کر رہا ہوں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو نو. میں جاننے کی کوشش کر رہا ہوں یا میں جاننا چاہ رہا ہوں. اچھا, چاہ رہا ہوں کا مطلب بھی ٹرائنگ ہوتا ہے, یعنی کوشش کرنا. صحیح ہے. تو اگر کہیں لکھا ہے کوشش کر رہا ہوں یا چاہ رہا ہوں تو بات ایک ہی ہے, یہ بات یاد رکھیے گا. آئی ایم ٹرائنگ ٹو نو. میں جاننا چاہ رہا ہوں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو نو. میں جاننے کی کوشش کر رہا ہوں. سو کیا جاننے کی کوشش کر رہے ہیں مجھے بھی بتا دیں. او اس کا نمبر لانا تھا تم پہ. نمبر لڑکیوں کے نمبروں کے پیچھے لگے رہو گے, کوئی اور کام نہیں کرو گے. تم لوگ نہیں پڑھ سکتے, تم لوگ نہیں پڑھ سکتے, کیونکہ تمہاری گھڑی شروع ہوتی ہے لڑکیوں کے نمبر سے اور ختم ہوتی ہے لڑکیوں کے فون کرنے پر.
यार थोड़ा इंसान बन जाओ, जस्ट किडिंग. ओके, आई एम ट्राइंग टू लर्न इंग्लिश. मैं इंग्लिश सीखने की कोशिश कर रहा हूँ. आई एम ट्राइंग टू लर्न इंग्लिश. मैं इंग्लिश सीखने की कोशिश कर रहा हूँ. अक्सर लोगों से पूछा जाए इंग्लिश क्यों सीख रहे हो, यार उस लड़की को इम्प्रेस करने के लिए सीख रहा हूँ. अच्छा किस लिए सीख रहे हो, यार बाहर जाना है इसलिए सीख रहा हूँ. किस लिए सीख रहे हो, यार जॉब करनी है इसलिए सीख रहा हूँ. अब यार हर किसी का एक एक पता नहीं क्या एम बना हुआ है कि ये इस रीज़न से कर रहा है. मैं किस लिए कर रहा हूँ? डू यू नो वाई एम आई लर्निंग इंग्लिश, वाई एम आई टीचिंग इंग्लिश? आई डोंट नो. आई जस्ट लव इट टू डू दिस. आई जस्ट लव इट टू डू दिस. मुझे ये पसंद है करना, सो दैट्स द रीज़न आई एम डूइंग इट. यही वजह मैं कर रहा हूँ. क्या पढ़ा रहा हूँ? आई एम ट्राइंग टू लर्न इंग्लिश. मैं अंग्रेज़ी सीखने की कोशिश कर रहा हूँ. आई एम ट्राइंग टू लर्न इंग्लिश. मैं अंग्रेज़ी सीखने की कोशिश कर रहा हूँ. दिस इज़ माई फेवरेट सेंटेंस. I love to say I am trying to lose weight, but it is my wishful thinking that I am trying to lose my weight. ये मेरी खुशफहमी है कि मेरा वज़न कम हो रहा है. सो मैं कोशिश कर रहा हूँ. जब भी वो तुम क्या कर रहे हो, आई एम ट्राइंग टू लूज़ वेट. मैं अपना वज़न कम करने की कोशिश कर रहा हूँ. क्योंकि वज़न कम, लोग बड़े बोलते हैं मोटू. क्या मोटू कहाँ है? अब मैं क्या बोलूँ यार, मेरा नाम ही मेरे ओरिजिनल क्या है मुझे नहीं पता. कोई पागल कहता है, कोई मोटू कहता है, कोई क्या बोलता है. मैं किसको क्या बोलूँ? आई एम ट्राइंग टू लूज़ वेट. मैं अपना वज़न कम करने की कोशिश कर रहा हूँ. आई एम ट्राइंग टू लूज़ वेट. मैं वज़न कम करने की कोशिश कर रहा हूँ. What a sentence. I am trying to make heaven my home. What a sentence. Can you translate this sentence? I am trying to make heaven my home. Just right. मैं कोशिश कर रहा हूँ to make heaven, जन्नत बनाने की, my home, अपने घर को. मैं अपने घर को जन्नत बनाने की कोशिश कर रहा हूँ. I am trying to make heaven my home. वो कैसे बनेगा? सब्र से, मोहब्बत से, हंसी से, मुस्कुराहट से. सीरियस रहने से नहीं होगा, ये बात याद रखिएगा. ये परेशान होने से कोई मसला हल नहीं होगा. जस्ट ट्राई टू लाफ. ओके, आई एम ट्राइंग टू डू माई बेस्ट. आई एम ट्राइंग टू डू माई बेस्ट. मैं तो अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ अपने घर को अच्छा बनाने की, लेकिन बनता ही नहीं है. कोशिश नहीं करनी, जस्ट खुश रहना है. खुश रहने से आधे मसले मसाइल हल हो जाते हैं. डू यू नो, इफ़ यू आर हैप्पी, all the matters will be solved. Okay, all the problems will be solved if you are happy. So I'm trying to do my best. मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ. शादीशुदाओं के लिए एक नसीहत है. अक्सर लोगों को, मैं इस वक्त से गुज़रा हूँ, अभी मेरी शादी को सिर्फ 4था साल है, बट ये चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 3 चीज़ बहुत ज़रूरी होती हैं शादी के लिए. एक, माफ़ी मांगना. एक, माफ़ करना. और तीसरा, भूल जाना. एक बंदे ने बोला, सर यू आर नॉट क्रेजी, यू आर इंटेलिजेंट पर्सन. डोंट से टू माई वाइफ, शी विल से यू आर अ लायर. ओके, अगर आपने ये बात कही ना तो मेरी बेगम बोलेगी ये तो झूठ है. ओके, सो द फर्स्ट to apologize is the bravest. पहली चीज़, जो पहले ही माफ़ी मांगता है, जो पहले ही कहता है मुझे माफ़ कर दो, वो सबसे बहादुर इंसान है. वो बस सबसे बहादुर शख्स होता है जो पहले माफ़ी मांगता है. The first to apologize is the bravest. Brave. Okay? जो पहले माफ़ी मांगता है वो सबसे बहादुर होता है. The first to forgive is the strongest. और जो पहले माफ़ कर देता है वो ताकतवर होता है. पहला बहादुर जो माफ़ी मांग ले, दूसरा ताकतवर यानी स्ट्रॉन्ग है, अंदर से बहुत ज़्यादा पक्का है, यानी वो कमज़ोर इंसान नहीं है. The first to forgive is the strongest. ताकतवर वो है जो माफ़ पहले कर दे. जो माफ़ी मांग रहे वो बहादुर है, जो माफ़ कर दे वो ताकतवर है. एंड द फर्स्ट टू फॉरगेट इज़ द हैप्पीएस्ट. और जो भूल जाए पहले, फॉर एग्जांपल आप गलती करो वो भूल जाए, वो सबसे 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 कौन है, सबसे ज़्यादा क्या है, खुश. लाइक देखो, खुशी का मैंने आपको मरहला बता दिया
کہ آپ نے لوگوں کی تکلیفوں کو بھول جانا ہے. لوگوں نے آپ کو کیا دیا, درد دیا, بھول جائے. لوگوں نے آپ کو دھوکہ دیا, بھول جائے. لوگوں نے آپ کو پاگل بنایا, بھول جائے. میں بھی تو پاگل بن رہا ہوں, آپ کو بنا رہا ہوں, دیکھیں. جسٹ کڈنگ. سو یاد رکھیے گا, بھولنا انسان کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. اگر آپ بھول جائیں, معاف کرنا سیکھ لیں, معافی مانگنا سیکھ لیں, آپ کی زندگی بہت زیادہ اچھی ہو جائے گی, شادی والی زندگی. اوکے. سو اب ایک اور بات آپ کو بتا دوں. A good marriage would be between a blind wife and a deaf husband. ایک اچھی شادی شدہ زندگی کیا ہوتی ہے, آپ کو پتا ہے کس کے دوران ہوتی ہے؟ وہ نہ خوبصورت ہوتا ہے, نہ اسمارٹ ہوتا ہے, نہ کوئی ہوتا ہے. لوگ اسمارٹ کے پیچھے بھاگتے ہیں, لوگ خوبصورتی کے پیچھے بھاگتے ہیں. صحیح ہے. They are running after beauty and beauty. What you want, how you like, what is your ideal? Oh, my ideal is like Shah Rukh Khan. Bullshit. یہ سب بکواس ہے. خوبصورتی صرف ایک وقت تک ہوتی ہے. زندگی گزارنے کے لیے خوبصورتی نہیں چاہیے ہوتی ہے. زندگی گزارنے کے لیے صبر, معافی, معاف کر دینا, یہ 3 ہنر ہونے چاہیے انسان میں. تیسرا اور سب سے آخری چیز, بیوی کو اندھا ہونا چاہیے, کیونکہ جو اکثر میاں لوگ ہیں نا, وہ دوسروں کو تاڑتے رہتے ہیں. تو اب کیا کر سکتے ہیں, انسان کی فطرت ہے, بدل نہیں سکتی. یہ بات یاد رکھیے گا. کچھ لوگ, میرا ایک دوست ہے, میرا بچپن کا دوست, بہت پیارا دوست ہے, اس میں صرف ایک خامی ہے, وہ تاڑتا ہے, یعنی اسٹیئر کرتا ہے. اس سے بات کرنا چھوڑ دی, مذاق کرنا چھوڑ دیا, لیکن وہ نہیں سدھرا. کیوں؟ انسان کی فطرت ہے یہ. وہ مجھے لگتا ہے جب اس کی شادی ہوگی, جب بھی وہ ایسے ہی کرے گا. لیکن کیا ان لوگوں کے لیے جن کے میاں ایسے ہیں, ان کے لیے بیوی کو کیا ہونا چاہیے, اندھا ہونا چاہیے. اور میاں جن کی بیویاں بہت زیادہ بولتی ہیں, بہت زیادہ طنز کرتی ہیں, بہت زیادہ ہر بات پہ تانا مارتی ہیں, تو ان کے لیے میں کہوں گا کہ آپ بہرے ہو جائیں اگر اچھی زندگی گزارنا چاہتے ہیں. کیونکہ دیکھیں, زندگی کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ نے کیا دیا اور اس نے کیا دیا آپ کو. یہ دیکھیں, آپ کی زندگی میں آپ کی لائف تک وہ آپ کے ساتھ رہی اور آپ اس کے ساتھ رہے. یہ سب سے موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ہے کہ آپ اس کے ساتھ رہے, وہ آپ کے ساتھ رہا, خوشی خوشی. اور خوشی کے لیے ضروری ہے آپ کو بہرا اور اسے اندھا ہونا پڑے گا. ناٹ فزیکلی نہیں, جسٹ ایک اگنورنس. اٹ مینس اگنور کرنا, اٹ مینس معاف کرنا, اٹ مینس معافی مانگنا, اٹ مینس معاف کر دینا. یاد رکھیے گا, زندگی بہت مشکلوں سے گزرتی ہے, لیکن جو گزار لے اس کے لیے مشکل نہیں ہے. سو ہنسنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ کسی کو معاف کرو. خوش رہنے کے لیے ضروری ہے بھول جاؤ, معافی مانگ لو, معاف کر دو. بس یہ 3 لفظ یاد رکھو, معاف کر دو, معافی مانگ لو اور بھول جاؤ. جو ہو گیا وہ بھول جاؤ. ہر چیز زندگی میں آپ کو ملے گی, لیکن آپ کو اس کے لیے اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنا ہوگا. یو ہیو ٹو میک یور سیلف اسٹرانگ. اوکے. سو اللہ حافظ. خوش رہیں, آباد رہیں اور پاگلوں کی طرح رہیں, میری طرح. یعنی مجھے یاد ہی نہیں اگلا لیسن میں کیا پڑھانے والا ہوں. اکثر لوگ بولتے سر واٹ از یور نیکسٹ لیسن, آئی ڈونٹ نو. اوکے. سو اللہ حافظ. ٹیک کیئر. خوش رہیں, آباد رہیں, ہنستے رہیں اور ہنساتے رہیں. اللہ حافظ.